जिस ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पार्ट 9 का लिंक नीचे कमेंट में पिन है, सब देख लें। और दूसरा ये कि मैं पहली बार किसी पराये घर का खाना खा रहा था। मरियम के साथ खाना खाने के बाद मरियम टीवी पर खेलने वाला गेम उठाकर ले आई और साथ मुझे मिलाकर टीवी पर वीडियो गेम खेलने लगी। मुझे गेम की तो कुछ खास समझ नहीं थी, तो मरियम मेरी गोद में बैठ गई और मुझे समझाने लगी कि कौन सा बटन दबाना है और कौन सा नहीं। वैसे उसके इस तरह मेरी गोद में बैठ जाना किसी ने भी कुछ खास नोटिस नहीं किया। उसकी अम्मी हमारे सामने ही घूम फिर रही थी, मगर उन्होंने कुछ नहीं कहा। यही नहीं, उसका भाई वकास भी हमारी नज़रों के सामने था, मगर उसने भी कुछ खास बात नहीं की। कुछ देर हम यूं ही गेम खेलते रहे कि उसकी बड़ी बहन निदा घर में दाखिल हुई, तो उसे देखकर मरियम के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मैंने देखा कि मरियम अपनी बड़ी बहन को देखकर मुस्कुरा रही थी और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि उसकी मुस्कुराहट की वजह क्या है। मुझे उनकी इस मुस्कुराहट की वजह बहुत बाद में मालूम हुई। निदा घर में उतरे ही पहले हमारे सामने बैठकर पानी वगैरह पीकर कुछ यहाँ वहाँ की बातें करके मरियम से और मुझसे कुछ बातचीत की और फिर मटकते हुए अंदर कमरे में चली गई। ये देखकर मरियम भी मेरी गोद से उठी और अंदर कमरे में पहले झांक कर देखा, फिर मेरा हाथ पकड़कर मुझे अंदर कमरे में ले जाने लगी। मैं उस वक्त डर भी रहा था कि ये लोग पैसे वाले और हम उनके किराएदार, तो अगर किसी ने कुछ बोल भी दिया तो मैं क्या जवाब दूंगा। मगर मरियम ठीक है, कभी किसी की कुछ सुनती ही नहीं थी और मेरे मामले में तो वो अपने बाप की भी अच्छी खासी इज्जत अफजाई कर देती थी। और यही वजह थी कि उसकी बड़ी बहन, जो कि वकास से बड़ी मगर निदा से छोटी थी, फरह, मुझसे बेहद नफरत करती थी और थी तो वो भी निदा की तरह प्ली हुई हटी कटी, मगर मुझे देखकर उसकी शक्ल पर 12 बज जाते। वो अक्सर मेरी बेइज्जती करने की कोशिश में अपनी ही छोटी बहन से इज्जत अफजाई करवा लेती थी। और मरियम थी भी ऐसी कि कभी किसी का लिहाज नहीं करती थी, ना ही कभी किसी से डरती। कहने को वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त थी, मगर वो खुद को मेरी यार बताती थी। और अगर कोई पूछ ले कि अरहम और मरियम का क्या रिश्ता है, तो वो झट से बोले पड़ती के अरहम यार है मेरा, बेस्ट फ्रेंड है मेरा। उसे यार और बेस्ट फ्रेंड में भी फ़र्क का मालूम नहीं था। उसका दोस्ताना है, गर्ज से पाक था। मरियम मुझे अपनी बहन निदा के पीछे उसके कमरे में ले गई और पहले तो पूरे कमरे पर मैंने नज़रें गाड़ दी, जो कि निहायत निफासत के साथ सजाया हुआ था। और उस वक्त उसमें एसी, जो कि 17 पर चल रहा था। कमरे में उस वक्त कोई जी रूह मौजूद नहीं था कि मेरा हाथ थामे मरियम मुझे अपने पीछे खींचने लगी। मैं भी खामोशी से उसके पीछे उसका दम चला बना चलता रहा कि उसने आगे बढ़कर पहले कमरे में लगे उखलूते बेड के जानिब खींच कर ले जाने लगी। मैं समझा शायद कोई बात हो गई। अब मुझे असल गेम का मालूम हुआ कि कहानी क्या है। फिर मरियम ने मेरा हाथ पकड़े बेड के जानिब खींचने लगी। मैं ये सोच रहा था कि मरियम करने क्या लगी है, मगर पूछने की हिम्मत नहीं थी, तो खामोशी से उसके पीछे चल पड़ा। बेड के पास ही एक बड़ा कंग साइज सोफा मौजूद था और वो मुझे तकरीबन खींचती हुई वहां सोफे के पास ले आई और खुद आगे बढ़कर सोफे की अड़ में नीचे कालीन पर लेटकर मेरा हाथ पकड़कर खींचा और मुझे लेटने का कहने लगी। मैं हूनकों की तरह उसकी शक्ल देखता हुआ उसके बराबर में लेट गया। फिर मरियम ने मेरा हाथ पकड़ा और गले में बाहें डालने के जैसे मेरे बाजू को अपने गर्दन से दूसरी जानिब ले गई। अब वो एक तरह से मेरी बाहों में थी और यूं जैसे हम दोस्त अक्सर आपस में गर्दन में हाथ डाल देते हैं, सेम इसी पोजीशन में मरियम और मैं थे। और अभी मैं कुछ बोलने लगा था
کہ مریم نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ کر مجھے خاموش رہنے کا کہتے ہوئے مجھے اپنے قریب کھینچ لیا اور کہنے لگے، چپ چاپ خاموشی سے دیکھو۔ میں نے سامنے دیکھا تو اس کی سب سے بڑی بہن ندا کمرے کے اٹیچڈ باتھ روم سے باہر آئی اور سیدھا صوفے کے پاس رکھے بیڈ پر جا کر بیٹھ گئی۔ ندا اس وقت قدرتی لباس میں تھی، جبکہ میں زندگی میں پہلے یوں آنکھیں کھولے کسی کو اس لباس میں دیکھ رہا تھا، اور اس وقت ندا کو دیکھ کر میری اپنی بھی حالت خراب تھی۔ اگر اس کو پتہ چل جائے کہ میں بھی اس وقت کمرے میں موجود ہوں تو بس پھر نہ جانے میرا کیا حشر کیا جائے گا۔ مگر پھر مریم کو ساتھ دیکھتا تو حوصلہ ملتا کہ کچھ بھی ہو جائے مریم مجھے کچھ بھی نہیں ہونے دے گی۔ اور پھر کچھ دیر ندا یوں ہی بیٹھی رہی کہ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور ندا کا چھوٹا بھائی وقاص، جو کہ مریم سے بڑا تھا، اندر داخل ہوا اور دھیمے قدموں کے ساتھ چلتا ہوا اس کے سامنے اکھڑا ہوا۔ وہ کچھ دیر تک تو یوں ہی بت بنا ندا کے سامنے کھڑا رہا کہ پھر ندا نے آہستہ سے اپنا ہاتھ بڑھایا اور وقاص کا ہاتھ پکڑ کر خود پر رکھ دیا۔ میں حیرانگی سے یہ سب دیکھ رہا تھا کہ میں ایسا پہلے دیکھنا تو دور، کسی لڑکی کے بارے میں سوچا تک نہیں تھا، اور آج اگر کوئی لڑکی دیکھی بھی تو وہ بھی اپنی سب سے بیسٹ فرینڈ کی بڑی بہن کو دیکھا۔ میں آنکھیں کھولے ندا کو دیکھ رہا تھا کہ مریم میری حالت دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ وقاص اپنے ہاتھوں سے جادو کر رہا تھا، اور ندا کا ایک ہاتھ وقاص پر تھا اور دوسرا ہاتھ مجھے نظر نہیں آ رہا تھا، وہ شاید نیچے تھا، جو میں بعد میں دیکھ سکا۔ کچھ دیر یوں ہی وقاص جادو کرتا رہا، پھر ندا نے وقاص کا چہرہ پکڑ کر اپنے قریب کیا اور اس کے ساتھ باتیں کرنے لگی۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد وقاص نیچے بیٹھ گیا اور باتیں کرنے لگا۔ وقاص کو میں نے غور سے دیکھا، وہ بے دلی کے ساتھ برے برے منہ بناتا ہوا اپنی بہن کی بات مان رہا تھا، جبکہ ندا آنکھیں بند کیے پتہ نہیں کون سی دنیا میں پہنچی ہوئی تھی۔ اور کچھ دیر کے بعد ایسا محسوس ہوا جیسے ندا کو سردی لگ رہی ہے اور وہ کانپ رہی ہے۔ مجھے لگا شاید اے سی تیز چل رہا ہے، اس وجہ سے ندا کو سردی لگ رہی ہے۔ میرے ساتھ ساتھ مریم کو بھی کچھ خاص محسوس نہیں ہو رہا تھا، لیکن مجھے اپنے اندر تبدیلی محسوس ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اچانک مریم نے مجھے اپنے ساتھ لگا لیا، پھر وہ مجھے ندا کی جانب اشارہ کر کے کہنے لگی، وہ دیکھو، غور سے وہ دونوں کیا کیا کرتے ہیں، اور دھیان سے دیکھنا۔ میں نہ سمجھی، میں اسبات میں سر ہلا دیا۔ پھر میں نے دیکھا کہ ندا اٹھی اور نیچے بیٹھ کر وقاص سے باتیں کرنے لگی، اور اس کے بعد وہ وقاص سے ناراض ہو گئی اور اپنا منہ دوسری طرف کر لیا، اور وقاص اس کو منانے لگا۔ کسی کو راضی کرنے کا یہ طریقہ بڑا عجیب تھا، جو میں پہلی دفعہ دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر کے بعد جب ندا راضی ہو گئی تو اس نے وقاص کو کمرے سے باہر جانے کا کہا۔ وقاص بھی خاموشی سے کمرے سے باہر نکلتا چلا گیا، اور ندا بیڈ پر الٹی لیٹ گئی۔ کچھ دیر بعد ایک بار پھر سے کمرے کا دروازہ کھلا۔ ندا اس وقت بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی کہ کمرے کے دروازے سے ندا کا باپ احسان اندر داخل ہوا، تو میں نے فوراً مریم کی جانب دیکھا۔ میری چہرے پر خوف کے سائے منڈلاتے صاف دکھائی دے رہے تھے، مگر اس کے برعکس مریم کے چہرے پر اطمینان اور سکون طاری تھا۔ وہ مجھے اشارہ کر کے اپنی بہن کی طرف دیکھنے کا کہنے لگی، تو میں نے دیکھا کہ مریم کے پاپا نے قدم ندا کی جانب بڑھائے اور اگے بڑھ کر ندا کو کہنے لگے، کیا ہوا میرا بیٹا، آج زیادہ دیر تیرے پاس نہیں بیٹھا؟ یہ بول کر انہوں نے ندا کو دبانا شروع کر دیا۔ ندا اٹھ کر بیٹھ گئی اور اچانک اپنے باپ کو دھکا دیا اور وہ بیڈ پر لیٹ گیا۔ میں یہ سب دیکھ کر حیران ہو رہا تھا، اور پتہ نہیں اس نے اپنے باپ کی جیب سے کیا چیز نکالی، لیکن جیسے ہی میری نظر اس پر پڑی تو میں حیران ہو گیا۔ میرے 15 تب روشن ہو چکے تھے۔ وہ چیز بالکل میرے جیسی تھی، لیکن مجھ سے کئی گنا بڑی تھی۔ مریم کی حالت بھی مجھ سے کچھ خاص مختلف نہیں تھی۔ ایک بات جو میں نے نوٹ کی تھی وہ یہ تھی کہ مریم کو بھی اپنے باپ کو اس طرح کمرے میں اتے دیکھ کر کچھ خاص حیرت نہیں ہوئی۔
शायद हमारे जहन में ये बात ही ना थी कि ये सब जो हो रहा है वो गलत है, और कौन कौन सा रिश्ता ऐसा है जिसमें ये सब जायज़ है वगैरह। कुछ देर निदा यूं ही अपने बाप से बातें करती रही, और फिर उसका बाप भी उसे नाराज हो गया, और उसने निदा को बेड पर धक्का दिया और उसको राजी करने लगा। और कुछ ही देर में निदा ने अपने बाप की नाराजगी को दूर कर दिया, लेकिन उसकी आंखें लाल थीं। निदा की आंखें शोले बरसा रही थी। वो मुसलसल अपने बाप को घूरे चले जा रही थी। वो शायद कुछ देर और नाराज रहना चाहती थी। वो कहरुलवुदा नजरों से अपने बाप को देखते हुए कहने लगी, बाबा, आज फिर अब इतनी जल्दी जा रहे हैं? मुझे बिला वजह ही इंतजार करवाया। उसका बाप शर्मिंदा सी हंसी हंसकर रह गया और कहने लगा, अब मैं एक तो बूढ़ा हूँ, ऊपर से शुगर का मरीज हूँ। तुम 22 साल की जवान लड़की हो। मैं कैसे तुम्हारे पास इतनी देर रह सकता हूँ? तुम्हें याद है ना, पहले तुम मेरी मिन्नतें करती थीं कि चले जाओ। निदा कहने लगी, पापा, उस वक्त मैं छोटी थी, और फिर अब कौन सा मेरे पास थोड़ी देर रहते थे। हर वक्त ही तो मेरे पास रहते थे, तो ऐसा ही होना था। मगर अब मुझे अब की जरूरत है, तो अब मेरा साथ नहीं दे पाते। उसका बाप कहने लगा, इसलिए तो तुम्हें यूनिवर्सिटी भेजा है। वहां दिल खोल कर ऐश करो, दोस्त बनाओ। किसने रोका है? वो कहने लगी, बाबा, वहां बहुत डर लगता है। अब तो 2 सालों में ही अच्छी खासी बदनाम होकर रह गई हूं मैं। पर यूनिवर्सिटी में एक बार जो मिलता है वो दूसरों को भी बताता है। नए लड़के तो मुझसे दोस्ती भी नहीं करते। उसका अब्बू कहने लगा, चलो फिलहाल मैं कोशिश करता हूँ। निदा उनकी बातें सुनकर हंस पड़ी और बोली कि अपना इलाज मेरे लिए करवाना है या फराह के लिए, जो जवान हो रही है।